बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम ज़िंदाबाद चैनल में मैं अपनी तमाम बहनों, भाइयों और बुज़ुर्गों को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। और प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कुरान पाक को पढ़ने की क्या अहमियत है और उसकी फजीलत क्या है। ये वो किताब है जिसको अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया। और ये वो किताब है कि जो इसको एक दफ़ा पढ़े और इसमें जो अहकामात आते हैं उसके ऊपर अमल कर ले तो आता है, हदीस के अल्फाज हैं कि उसके वालिदैन को, जो कुरान पाक पढ़ता है उसके वालिदैन को एक ताज पहनाया जाएगा जिसकी रोशनी इस कदर ज़्यादा होगी कि जो आपका आफताब है, जो दुनिया को रोशनी मुहैया करता है, उससे भी कहीं ज़्यादा होगी। इतनी ज़्यादा रोशनी होगी कि मशरिक़ से मगरिब तक रोशनी ही रोशनी होगी। आज हम कुरान पाक की अहमियत क्या है पढ़ने की और उसकी फजीलत क्या है, इसको हम इंशाअल्लाह कुरान पाक और अहादीस मुबारका की रोशनी में इंशाअल्लाह बयान करेंगे। और हमारे साथ हमेशा की तरह हाफिज़ अनस रऊफ़ साहब हैं जिनकी हम खिदमात लेते हैं। तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो आएँ और कुरान पाक की अहमियत और उसकी फजीलत क्या है कुरान पाक और अहादीस मुबारका की रोशनी में हमें बताएं, ताकि हम में शौक़ और ज़ौक़ पैदा हो सके और हम ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक को पढ़ें। और मैं दावत देता हूँ हाफिज़ अनस भाई को कि वो आएँ और कुरान पाक की अहमियत और फजीलत के बारे में बयान करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद इन्न हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम। कुरान करीम ऐसी किताब है कि जिसको अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब मुबारक पर उतारा और इसकी हिफाजत का ज़िम्मा ख़ुद अपने ज़िम्मे लिया। हर मुसलमान का ये अक़ीदा है और होना चाहिए कि 1400 साल गुज़रने के बावजूद भी कुरान करीम का एक हरफ भी नहीं बदला। और ये अक़ीदा हर मुसलमान का है और होना चाहिए, क़यामत की सुबह तक कुरान करीम का एक हरफ भी नहीं बदला जा सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह यरफ़उ बिहाज़िल किताबि अक़वामा व यज़उ बिही आख़रीन, कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम के ज़रिए बहुत सी कौमों को बुलंदियाँ अता फरमाई और बहुत सी कौमों को इसी कुरान के ज़रिए पस्तियाँ अता फरमाई, कि जिन्होंने कुरान करीम पर अमल किया, इसके अहकामात पर अमल किया, अल्लाह ताला ने उनको बुलंदियाँ अता फरमाई। और जिन्होंने इस कुरान की तालीम को छोड़ दिया, इसको पसे पुश डाल दिया, अल्लाह ताला ने उनके हिस्से में पस्ती को लिख दिया। तो दोस्तों, आज हमारे अंदर कुरान करीम सिर्फ अलमारियों तक महफूज है, इसको पढ़ा नहीं जा रहा। आज अगर हमें किसी बाहर के मुल्क से कोई ख़त आ जाए और हमारी ज़ुबान के अंदर ना हो तो हम उसे लोगों को दिखाते फिरते हैं कि यार इसको पढ़ो, इसका तर्जमा करके बताओ कि खुशी की खबर है या कोई गमी की खबर है। लेकिन कुरान मजीद तो ऐसा ख़त है कि जिसको अल्लाह ताला ने भेजा, कि भेजने वाला भी अल्लाह है और जिस पे भेजा वो भी कायनात में अल्लाह है, और जो ख़त भेजा है वो भी कायनात में अल्लाह है। तो आओ इस कुरान को पढ़ो, इसको अपने सीनों से लगा लो, इसके अहकामात पे अमल कर लो। और आज मेरी वालिदैन से गुजारिश है कि आप अपने बच्चों के लिए अच्छे स्कूल, अच्छे कॉलेजेस, अच्छी यूनिवर्सिटीज़, अच्छे खाने, अच्छे लिबास का बंदोबस्त करते हैं। क्या कभी आपने अपने औलाद के लिए अच्छे कारी का बंदोबस्त किया? क्या अपनी औलाद के लिए कुरान पढ़ाने के लिए कारी का बंदोबस्त किया? मेरे हजूर ने तो यहाँ तक फरमा दिया था, मल्लम यतगन्ना बिल कुरान फलैसा मिन्ना, कि जो कुरान को गिना के साथ, अच्छी आवाज़ के साथ, अच्छी लहन के साथ नहीं पढ़ता, हुजूर फरमाते हैं उसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं। तो आओ अपने बच्चों को कुरान की तालीमात सिखाओ, उनको कुरान पढ़ाओ, उनको कुरान करीम का हाफिज़ बनाओ।
اور آج ہمارے اندر یہ بات بھی کہ ہم ہر چیز کو بڑا ہائی لیول پہ جا کے سیکھتے ہیں. کوئی ہمارے اندر تاجر ہے تو اپنی تجارت کے اندر بڑا ہائی لیول پہ جاتا ہے. کوئی لا کو پڑھتا ہے تو وہ لا کو بہت ہائی لیول پہ جا کے پڑھتا ہے. کوئی میڈیکل کرتا ہے تو میڈیکل کو بہت ہائی لیول پہ پڑھتا ہے. لیکن قرآن کریم کو دوستو ہم نے بالکل لو لیول، بلکہ اتنا بھی نہیں پڑھ سکا کہ ہمارے والدین میں سے کوئی دنیا سے چلا جائے تو ہم ان کا جنازہ صحیح طرح پڑھ سکیں. تو آؤ اس قرآن کو سینوں سے لگا لو، اس قرآن کو سینوں سے لگا لو، اس قرآن کو سینوں سے لگا لو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو خود قرآن پڑھتا ہے اور آگے پڑھاتا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضور فرماتے ہیں کہ رشک صرف 2 آدمیوں پر ہے. لا حسد الا فی اثنتین، رشک صرف 2 آدمیوں پر ہے. رجل آتاہ اللہ مالا، ایک وہ آدمی کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مال عطا کیا ہے. فہو ینفقہ آناء اللیل وآناء النہار، وہ دن رات مال کو خرچ کرتا ہے بیواؤں پر، یتیموں پر، مسکینوں پر. آقا فرماتے ہیں یہ آدمی رشک کے قابل ہے. اور دوسرا آدمی آقا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا رجل آتاہ اللہ القرآن، کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن جیسی نعمت سے نوازا ہے. وہ دن اور رات کو قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے، قیام میں قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے. حضور فرماتے ہیں لوگوں یہ بندہ بھی رشک کے قابل ہے. اور قیامت کا دن ہے، دنیا کے اندر قرآن کریم کی تلاوتیں کرنے والا، راتوں کو اٹھ کے اپنے مالک کو قرآن کریم کی تلاوت سنانے والا شخص، قیامت کا دن ہے اللہ تعالیٰ کہیں گے اقرا ورتق ورتل، پڑھتا جا، ورتق چڑھتا جا، ورتل، اور ترتیل سے پڑھ جس طرح تو دنیا میں ترتیل سے پڑھا کرتا تھا. فإن منزلتک عند آخر آیۃ تقرأها، تیرا مقام وہ ہوگا جہاں پہ والناس کی سین ختم ہوگی، وہاں پہ تیرا مقام ہوگا. تو آؤ قرآن کو سینوں سے لگا لو. اور حضور نے فرمایا کہ یؤتی یوم القیامت، قیامت کے دن قرآن کریم کو لایا جائے گا اور اس کے پڑھنے والے کو لایا جائے گا. سورت بقرہ اور سورت آل عمران آگے آگے چل رہی ہوگی. سورت بقرہ اور آل عمران پڑھنے والے سے آگے جا رہی ہوگی. اور آقا فرماتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے جھگڑا کریں گی سورت بقرہ اور سورت آل عمران کہ یا اللہ اس بندے کو جنت کے اندر داخل کیا جائے. حضور نے فرمایا یہ جو دل ہے نا، دل یہ زنگ آلود ہو جاتا ہے، جس طرح پانی لوہے کو لگے تو لوہا زنگ آلود ہو جاتا ہے. حضور نے صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی اس کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے، جو زنگ لگ جائے پھر اس کو کیسے دور کیا جائے؟ تو میرے آقا نے فرمایا لوگوں، میرے صحابہ، اس کو قرآن کریم کی تلاوت سے دور کیا جائے اور بہت کو کثرت سے یاد کر کے اس کو دور کیا جائے. تو میں دعا کروں گا اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہمارے دلوں کی فصل بہار بنا دے، اس کو ہمارے سینوں کا نور بنا دے، اس قرآن کے ذریعے ہمارے غم اور ہم سب دور فرما کے قرآن کریم کی تلاوت کرنے والا بنا دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. تو پیارے دوستو یہ تھے ہمارے حافظ انس رو بھائی، جو ماشاءاللہ بہت ہی پیاری پیاری اور میٹھی میٹھی باتیں انہوں نے کی. ویسے تو ان کی ساری ہی باتیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری تھیں، لیکن جو سب سے اچھی جو حدیث جو انہوں نے بیان کی جو مجھے لگی وہ یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین شخص وہ ہیں جو قرآن پاک پڑھتے ہیں اور دوسروں کو سکھاتے ہیں، جو قرآن پاک سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. ایسے لوگ بہترین لوگ ہوتے ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج کل ہمارے معاشرے میں، پوری دنیا میں دوڑ لگ چکی ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو PhD کروانی ہے، ہم نے اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنوانا ہے اور انجینئر بنانا ہے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ سوچ کے بیٹھ جاتے ہیں. لیکن ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمیں یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ہمیں اپنے بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم بھی دینی ہے، جو کہ سب سے ضروری ہے اور جو ہماری دنیا میں بھی کامیابی ہے اور آخرت میں بھی انشاءاللہ کامیابی ہے. آج کل بہت سے ایسے لوگ ہمارے معاشرے میں موجود ہیں جنہوں نے ماسٹر ڈگری تو لی ہے، جنہوں نے PhD تو کی ہے، جنہوں نے MA انگلش کیا ہوگا، MBA کیا ہوگا، لیکن اگر ان سے آپ پوچھ کے دیکھیں کہ بھائی اگر آپ کو
नमाज जनाज़ा आता है तो आप मुझे पढ़ के सुना दें। ज़ुबानी सुनाएं तो सही, आपको नमाज जनाज़ा आता है। 100 में से मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि 100 में से 80% प्लस जो हैं उनको नमाज जनाज़ा भी नहीं आता होगा। और मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस तरह एक लोहे को ज़ंग लग जाता है, इसी तरह दिलों को भी ज़ंग लग जाता है, और दिलों का ज़ंग कुरान पाक को पढ़कर साफ़ किया जाता है, दूर किया जाता है। तो प्यारे दोस्तों, हमें आज से ही अपनी ज़िंदगियों में कुरान पाक को पढ़ना चाहिए, इसको समझना चाहिए और इसको उस अल्फाज में, उस अंदाज़ में, उस खूबसूरती के साथ पढ़ना चाहिए जिस तरह हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। और हमेशा की तरह मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस वीडियो को सोशल मीडिया के जितने भी प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हैं वहाँ पर शेयर करें, हमारे चैनल इस्लाम ज़िंदाबाद को सब्सक्राइब करें और उसके साथ जो बेल आइकॉन है उसको भी प्रेस करें ताकि आपको हमारी जितनी भी नई वीडियो हम अपलोड करेंगे उसके नोटिफिकेशन मिल सकें। और इस्लाम को फैलाने में, नेकी को फैलाने में हमारा साथ दीजिए। अगली वीडियो में इंशाल्लाह हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक अपने भाई को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।